अस्सलाम वालेकुम। Hey guys. इसमें हजरत ने एक बड़ी बाकमाल बात लिखी है। ज़ाहिर है उस जानदा है ना ऐना चीज़ ਨਾਲ कोई ताल्लुक नहीं है। फरमाते अल्लाह ने तौफीक हज दी, हज कर लिया, हाजी आओ शहनशाह का रोजा देखो। चलो भाई। काबा तो देख चुके, काबे का काबा देखो। क्या काबे का काबा देखो। अये तक कौन हुआ नहीं पता लगा। काबे का काबा देखो। तानू ये भी नहीं पता लगा। काबे का काबा देखो। मनुष्य तानू 77 साल से ये भी नहीं पता लगा। नहीं इन छोटे मोटे प्रोग्रामों से कितना कमा लेते हो? कहते मदीना पाक हाजिरी थी, कहते अपने होटल में बैठे दोपहर का खाना खा रहे थे, होटल के कमरे का दरवाजा खुला हुआ था। उससे मेरा क्या फायदा? कहते हुआ क्या, मदीना पाक की एक बिल्ली अंदर आ गई है। कहानी अभी आशिकों को पता है कि जी महबूब के शहर की हर शय कितनी सोहनी लगती है। ओ सुभान अल्लाह। शहर महबूब की बिल्ली थी, कहते हमारे दिल की लुटे, महबूब के शहर की बिल्ली आई है। पैरेलल में मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब जो इतने मॉडरेट स्कॉलर समझे जाते हैं और जी बड़ी मीठी मीठी बातें करते हैं, रुयत हलाल कमेटी की जो चेयरमैन है, उनसे जियो पे प्रोग्राम के अंदर पूछा गया जी बताइए इमाम काबा के पीछे नमाज हो जाती है कि नहीं। भाई ये उसने कोई आपसे कोई 4 ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन तो नहीं पूछी थी कि जो आपको इतना लंबा जवाब देना था, हाँ या ना में जवाब देते। उन्होंने ऐसा गोलमोल जवाब दिया कि उनको अपनी पब्लिक से भी मार न खानी पड़े बाद में और दूसरों के ताने भी न सुनने पड़े। उन्होंने कहा कि जी अगर आपका दिल मानता है इमाम काबा के पीछे नमाज पढ़ने का तो पढ़ ले, अगर दिल नहीं मानता तो ना पढ़े। कितना गोलमोल जवाब दिया। यानी अगर इस जवाब देने के बाद कोई मेरे जैसा मुनसिफ मिजाज आदमी उनके पास चला जाए और कहे जी मुफ्ती साहब आप पाकिस्तान लेवल के मुफ्ती हैं बरेलवियों के, आपने ये क्या एम्बिगुअस जुमला मुबहम बोला है कि जी दिल मानता है तो नमाज पढ़ ले, तो पता मुझे क्या जवाब देंगे? वो देखेंगे ये अच्छा ये तो नमाज पढ़ने के कायल है, वो कहेंगे देखे जी मैंने कहा ना कि जी दिल मानता है तो पढ़ ले। तो इसका मतलब ये कि कौन बदबख्त होगा जिसका दिल ना माने कि इमाम काबा के पीछे नमाज ना वो पढ़े। यानी ये फकी भी लहजा जिसदा कोई इल्मी आजमा खराब होए ते उन्होंने फकी भी दें। लख लानत तेरे जम्मन पे। कहते उस वक्त तो खास था नहीं कुछ, कहते जो हमारे पास था हमने जो है ना रोटी के चंद टुकड़े उस बिल्ली को पेश किए, उसने कबूल कर ली। उस बंदे की टोटल रोजी रोटी जो है ना जी कहानियां सुनाने पे चल रही है। ऐसी ऐसी वो डिस्कवरीज करता है ना वाकयात की, बंदा कहते यार, और लोग सोचते भी नहीं है कि यार ये मतलब ये दीन सिखा रहा है ये बंदा। उसमें हजरत ने लिखा है कि हमारे साथ हमारे कमरे में पाकिस्तान से आई एक सियासी शख्सियत भी ठहरी हुई थी। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। कहते हैं कैसा लगा मेरा मजाक? बिल्ली अगले दिन फिर आ गई, तीसरे दिन फिर आई, चौथे दिन फिर आई, पांचवें दिन फिर आई, छठे दिन फिर आई। कहते हैं उसका जो रोज आना था ना, उसने ये रंग पैदा किया कि जो पाकिस्तान से सियासी शख्सियत आई थी ना, मेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है। उन्होंने बिल्ली से जी लगा लिया। I got broads in Atlanta, just to lean the family, credit cards in the scammers, hitting the licks in the bank. तो उन्होंने फैसला किया कि जाते हुए बिल्ली को पाकिस्तान लेके जाना है। ठीक है जी। सियासी आदमी थे, एम्बेसी से एम्बेसी फोन हुआ, इजाजत मिल गई। मौका कोई जाने नहीं देते ये लोग काटने का, जब मौका मिलेगा ये काटेंगे आपको। PIA से कागजी कार्रवाई मुकम्मल करवाई, सऊदी अरेबिया में ऑर्डर पे बिल्ली के लिए एक बड़ा जबरदस्त पिंजरा तैयार करवाया गया। तौबा करो। अब उसमें शाह साहब लिखते हैं कि जिस दिन सुबह पाकिस्तान रवानगी थी ना, अच्छा, जब रात को सोए तो ख्वाब में क्या देखते हैं, ये दो आंखें दो बंद हुई, अंदर की खुल गई। ख्वाब में क्या देखते हैं, ये हाथ बांधे हुजूर नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हैं। और जो हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम इरशाद फरमा रहे हैं, मैं उसका मफहूम अर्ज कर रहा हूं। हमने कहा ये दाढ़ी और पगड़ी रख के झूठ बोल रहे हैं। हुजूर नबी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, हाजी जिस तरह तू खैर से आया था अल्लाह तुझे ले भी जाए। यार वाह क्या बात है, क्या गाल की है। बस इतना काम करना कि हमारी बिल्ली ना लेके जाना है। चैलेंज बस इतना काम करना कि हमारी कोई बिल्ली किसी ना का लेके अकीदा नहीं बदल सकता, जो बस अकीदा इतना काम करना कि हमारी वही बिल्ली ना लेके रहेगा। जाना। चला दो इन्हों। अच्छा अली भाई, कुछ लोग दावा करते हैं कि ख्वाब में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ, जैसे तारिक जमील साहब ने कहा। अब एक शख्स ने एक चीज को देखा ही नहीं है, तो अगर उसके ख्वाब में वो आ जाता है तो उसे कैसे मालूम होगा कि मैंने उसे नबी को देखा? हाँ, बुखारी मुस्लिम हदीस है, जिसने ख्वाब में मुझे देखा मेरी शक्ल में शैतान नहीं आ सकता। बाकी आपकी बात दुरुस्त है कि नबी इस्लाम की जो शक्ल मुबारक है उसकी 100% गारंटी तो सहाबा ही दे सकते हैं, और अक्सर ये ख्वाब होते भी जाली हैं, क्योंकि नबी इस्लाम ने अपनी शक्ल के बारे में बात की। और बुखारी में मुस्लिम में 7 अल्फाज हैं। इस हदीस के जो रावी हैं ताबी मोहम्मद बिन सीरीन, वो कहते हैं कि जब वो हुजूर को हुजूर वाली शक्ल में देखे, इसका मतलब है कि अदर देन हुजूर के देखेगा तो शैतान देखा है। और ये तशरीह सारे मानते हैं अलहदगी में, सामने नहीं मानते, सामने सिर्फ मैं आके बात करता हूँ। और सामने भी मान लेते हैं, आप किसी बरेलवी को मनवा के बताएं कि तारिक जमील को नबी इस्लाम की ज़ियारत हुई है, वो कहेंगे शैतान को देखा है।
اور دیوبندیوں سے کہ طاہر القادری صاحب کو نبی الاسلام کی زیارت ہوئی اور ٹیکسی کا کرایہ مانگا، وہ کہیں گے شیطان کو دیکھا ہے. تو مانتے یہ خود بھی ہے کہ یہ شیطان نبی الاسلام کی جو اپنی شکل مبارک تھی، جس طرح کی آپ کی آنکھیں تھیں، جس طرح کے آپ کے بال مبارک، داڑھی مبارک، ایگزیکٹلی جس طرح، اس طرح آج بھی کوئی نبی الاسلام کو دیکھ سکتا ہے، قیامت تک دیکھ سکتا ہے. امام مسلم نے صحیح مسلم کے اندر مقدمے میں چند تبع تابعین کا ذکر کیا ہے جنہوں نے نبی الاسلام کو خواب میں دیکھا ہے. امام ابو داؤد نے باقاعدہ ابو داؤد کے اندر ذکر کیا ہے تبع تابعین کا جنہوں نے نبی الاسلام کو خواب میں دیکھا اور ایک حدیث ویریفائی کی اور نبی الاسلام نے اس کی تصدیق کی. اس طریقے سے شمائل ترمذی میں آتا ہے کہ ایک تابعی نے جو مصحف لکھا کرتے تھے، یزید الفارسی ان کا نام تھا، تو انہوں نے نبی الاسلام کو خواب میں دیکھا تو وہ آئے ابن عباس کے پاس، تو ابن عباس نے کہا کہ مجھے حضور کا حلیہ بیان کرو. تو اس نے بڑا ڈیٹیل حلیہ بیان کیا، تو انہوں نے کہا ہاں واقعی اگر تم حضور کو ریئل لائف میں دیکھتے تو ایسے ہی تھے. تو نبی الاسلام کو دیکھنا ممکن ہے، لیکن یہ جو آج کل تماشا ہے زیادہ تر جھوٹ ہے یا شیطان والا معاملہ ہے. بہت کم ہے کہ جو واقعی نبی الاسلام کو دیکھتے ہیں، اور وہ بشارت اس شخص کے لیے تو ہو سکتی ہے، دوسرے کے لیے حجت نہیں ہے. اگر یہ کہتے ہیں دوسرے کے لیے حجت ہے تو بھائی میرے تو درجنوں اسٹوڈنٹس نے نبی الاسلام کو خواب میں دیکھا ہے اور میرے اسٹوڈنٹ بننے سے پہلے دیکھا ہے اور نبی الاسلام نے ان کو میری طرف بھیجا ہے، تو آپ یہ مان لیں گے؟ مجھے بتائیں. میں کبھی بیان بھی نہیں کرتا، میں اس لیے بیان نہیں کرتا کہ میں جب دوسروں کے ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں، یہ بھی میں بھی ریبٹل کے طور پہ ان کو پھکی کے طور پہ کہہ رہا ہوں، کیا یہ مان لیں گے؟ اور کئی لوگ تو ایسے ہیں کہ جن پہ بڑا مشکل وقت آیا اور انہوں نے اللہ سے رو رو کے دعائیں مانگی ہیں، انہیں نبی الاسلام نے خواب میں آ کے کہا کہ تم اب صحیح راستے کے اوپر چل پڑے ہو. حضور کشف المحجوب میں لکھتے ہیں یہ فکرے ان کی زبان سے تب ادا ہوئے جب اس درخت کے نیچے تھے جس کے اوپر میں چڑھا ہوا تھا. تو جی نہیں منجی ٹھوکر لگی جائے. آپ فرماتے خدا کی عزت و عظمت کی قسم پورا درخت، اس کی ٹہنیاں، اس کا تنا، اس کی جڑیں بھی سونے کی ہو گئی، سارا، ہاں سارے سونے کا ہو گیا. اب وہ جو ہے نا وہ مٹی اٹھانے کے لیے نیچے ہوا. अच्छा تو نیچے دیکھا تو زمین سونے کی. کہانی زمین سونے کی ہے، لیکن یہ پوری ڈیوٹی کر رہے ہیں، اس کی کمی محسوس نہیں ہونے دے رہے. یہ کیا ہوا؟ دائیں دیکھا تو سونا، بائیں دیکھا تو سونا، آگے دیکھا تو سونا، پیچھے دیکھا تو سونا. اب بابا جی نے کام کیا تھا، کیوں نہیں مٹی دیا ٹیمہ پھڑان دیا؟ اور اگر پیسہ ہی پیسہ ہوگا، حضور کہاں سے پکڑاؤں، مٹی ہے ہی نہیں، جہاں تک نظر جاتی سونا ہی سونا ہے. وہ تو جناب وہ آپ میوزک آپ کسی چیز کے پیچھے بھر دیں تو انسان کو ویسے ہی آنسو نکل آتے ہیں، دانش کی موت پہ بھی نکل آتے ہیں، ٹھیک ہے، اس سے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. اور کمال میوزک دے، ایموشنل چیزوں سے آپ یعنی اپنے جھوٹ کو سچا ثابت کرنے کے لیے اس طرح کی باتیں بیچ میں شامل کریں گے کہ جی اوپر دیکھا تو سونا، نیچے دیکھا تو سونا. تو صحابہ کرام کے ساتھ تو یہ معاملات نہیں تھے، کہانیاں بنائی ہوئی ہیں. جب ہم ان کی انجینئرنگ کرتے ہیں، ان کو بتاتے ہیں، یہ کہتے ہیں بزرگوں کی توہین کر رہے ہیں، تو بزرگوں کی توہین تو آپ کروا رہے ہیں نا، ہم تو کہہ ہی نہیں رہے آپ کو، آپ خود کر رہے ہیں. آپ ایسی، اسی لیے میں نے وہ ایک پوری ڈیٹیل مجلس بھی ریکارڈ کروائی ہے، کتابوں کا خدا اور بابوں کا خدا. بابے بھی اسی خدا کو مانتے تھے لیکن ان کوالٹیز کے ساتھ نہیں، انہوں نے اپنا ایک نظریہ بنایا ہوا تھا. خدا تو سب کا ایک ہے، لیکن جس خدا کا تعارف پیغمبروں کے ذریعے، وحی کے ذریعے، کتابوں کے ذریعے ہوا ہے، وہ خدا اور ہے، اور جس کا تعارف ان بابوں نے کروایا ہے نا، وہ کوالٹیز ہمارے اس خدا کی نہیں جس کا تعارف ہمیں اس شخصیت نے کروایا جس کی قبر مدینے میں ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد واصحاب محمد اجمعین الی یوم الدین.